लीजिए, हाजिर है प्रोग्राम वरक वरक चेहरा। किताबों पर तबसरे और अलंकारों के तारुफ पर मुश्तमिल हमारा प्रोग्राम वरक वरक चेहरा। प्रोग्राम वरक वरक चेहरा में डॉक्टर कलीम कैसर की शख्सियत, शायरी और फन पर महमूद शाहिद का तबसरा मुलाहिजा फरमाइएगा। अदबी हलकों में इस कौल को कबूलियत खास व आम हासिल है कि शेर वही अच्छा होता है जो दिल से निकल कर दिल में उतरता है। इसमें कोई शक नहीं कि दिल से निकली हुई बात असर रखती है और उसके रद्द अमल में बेसाख्ता वाह या आह की सदा जबान पर आती है। लेकिन क्या शेर को सिर्फ इसी पैमाने पर नापना मुनासिब होगा? क्या हर अच्छा शेर इस कौल पर पूरा उतरता है? इस कौल को सबसे ज्यादा मुशायरेबाज शोरा ने अपनी कामयाबी का जीना बनाया और उनकी शायरी इसी के गिर्द घूमती नजर आती है। मोहब्बत का पहलू हो या समाजी मसला या सियासी मंजरनामा, कुछ इस उसलूब में शेर कहे गए हैं कि सामे सुखन शनास हो या गैर शेर फहम, दाद देने पर मजबूर हो जाता है। मुशायरेबाज शोरा को तो खैर अदब से कोई सरोकार नहीं होता, लेकिन जो शोरा अदब से वाबस्ता रहे, जब वो भी मुशायरों की तरफ आए तो उन्होंने भी इसी किस्म की शायरी का लहजा इख्तियार किया और बर्बाद हो गए। इधर शेर पढ़ते और उधर सामाइन से दाद की भीख मांगते, गोया शेर का हासिल ही दाद हो। इन बातों की रोशनी में डॉक्टर कलीम कैसर की शायरी का मुताला किया जाए तो हैरत होती है कि मुशायरों से हमा वक्त वाबस्ता होने के बावजूद उन्होंने अपने ऊपर मुशायरों की शायरी का रंग नहीं चढ़ने दिया। एक मुंतजिम की हैसियत से उन्होंने कौमी व बैनुल-अक़वामी मुशायरों का एहतमाम किया, मुशायरों में निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम दिए और इस दुनिया में अपना सिक्का जमाया, और दूसरी तरफ शेर व सुखन के मैदान में अपनी शख्सियत के वक़ार को बुलंद रखा, शायरी के वज़न व मेयार को बरकरार रखा और मासिर अदब के तकाज़ों को मलहूज़ खातिर रखा। यही वजह है कि उनकी शायरी हर पहलू से मुतवज्जह करती है। शेर एक तख्लीकी अमल है और उस तख्लीकी अमल के कई मराहिल होते हैं जिनसे गुजर कर फिक्र, ख्याल, जज्बा, एहसास ज़बान शेर के कालिब में ढलते हैं। कलीम कैसर के अशार में फिक्र की एक ज़ेरी लहर महसूस होती है जो शेर को अपनी दाखिली तपिश से गरमाती है और उसे मुंजमिद होने नहीं देती। उनका शेर कहीं ठहरा हुआ महसूस नहीं होता, बल्कि वो फाल और मुतहरिक नजर आता है और कारी की फिक्र को महमीज लगाता है। उनके यहाँ ख्याल की सतह पर कई जहतें मौजूद हैं। एक ख्याल दूसरे ख्याल को रोशन करता है। उनके अशआर की एक और खूबी यह है कि उनके ख्यालात खलाओं में गर्दिश नहीं करते, बल्कि मिट्टी की खबर लाते हैं। अक्ल और मंतिक से उनका गहरा रिश्ता है और वो ख्वाब व ख्याल की बातें करने के बजाय सच्चाइयों पर से पर्दा उठाते हैं। जहाँ तक जज्बात के इजहार की कैफियत है, कलीम कैसर ने हमेशा एतदाल से काम लिया है। उनका जज्बा तशद्दुद की सतह को नहीं छूता। मौजूद सुखन मोहब्बत हो या जमाने की सियासत, उन्होंने निहायत तवाजुन के साथ अपने जज्बात और एहसासात का इजहार किया है। इसकी असल वजह यह है कि कलीम कैसर का जहन तरबियत याफ्ता है और वो इल्म व आगही की रोशनी में जिंदगी और दुनिया के मामलात को देखते और समझते हैं। इश्क कलीम कैसर की फिक्र का महवर है और जज्बा इश्क उनके लहू में महवे गर्दिश है। उनके ख्याल में इश्क कायनात को मुहित है। जब कुछ नहीं था तब भी इश्क था। इश्क दिल और दिल को मिलाता है, जिस्मों को करीब लाता है, इंसान की अफजाइश, माशरे की तशकील और रिश्तों के इस्तेहकाम का बाइस बनता है। कलीम कैसर ने अपनी शायरी में इश्क की मुख्तलिफ सूरतों और कैफियतों को निहायत खूबसूरती से पेश किया है। कलीम कैसर के मद्दाहों ने उनके बाज़ अशार को अक़वाल ज़र्री के ज़ुमरे में रखा है। मैं समझता हूँ कि शेर अपने अदबी सफ़र के किसी भी मरहले में क़ौल ज़र्री का लबादा नहीं ओढ़ता। अगर कारी अशार से नसीहत व पिंद हासिल करता है तो इसका इन्हिसार कारी के मिजाज पर होता है। इलावा अजीज कलीम कैसर का शुमार उन शोरा में होता है जिन्होंने गैर के तजुर्बे की रोशनी में शेर कहने के बजाय अपने ही तजुर्बात को पेशे नजर रखा और उन्हीं तजुर्बात के हवाले से जिंदगी की सच्चाइयों, इंसानी शिकस्त और रेख, माशरे के इंतशार को बयान किया है। उनके अशार फिक्री कुशादगी के हामिल हैं और जहनी तंग दामानी व जबर से आज़ाद। जहाँ तक सहले मुमतना का सवाल है,
فن ناشناس شعراء نے ہر ہلکے بلکہ بہت ہلکے شعر کو سہل ممتنع کے خانے میں ڈال دیا ہے۔ پیش پا افتادہ باتوں کو آسان زبان میں سیدھے سادے انداز میں پیش کرنے کو سہل ممتنع سمجھ لیا گیا ہے، جبکہ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ سہل ممتنع میں شعر کہنا مشکل تخلیقی عمل ہے اور کسی کچے شاعر کے بس کا روگ نہیں ہے، لیکن کلیم قیصر کے یہاں سہل ممتنع میں جو شعر موجود ہیں وہ فن، فکر اور زبان کے اعتبار سے سہل ممتنع کے معیار پر پورا اترتے ہیں۔ شاعر کو شعر کی تخلیق میں زبان و بیان کی اہمیت کا علم ہے۔ وہ اپنے مافی ضمیر کے اظہار کے لیے لفاظی سے کام نہیں لیتا اور نہ ہی زبان کا بیجا استعمال کرتا ہے۔ اس کے اشعار میں فکر، خیال، جذبہ اور احساس کی مناسبت سے الفاظ آتے ہیں۔ الفاظ کے اسی محتاط استعمال نے کلیم قیصر کے اسلوب کو تازگی اور سلاست بخشی ہے۔ کلیم قیصر شعر کے ظاہری و داخلی تقاضوں سے بہرہ مند ہیں اور انہوں نے ان تقاضوں کی تکمیل کے لیے اپنی صلاحیتوں کا کامیابی کے ساتھ استعمال کرتے ہوئے اپنے ندرت بیان کا ثبوت دیا ہے۔ کلیم قیصر سے صرف شکایت یہ ہے کہ انہوں نے شاعری کو کم وقت دیا ہے، بہت کم۔ اس کی وجہ ان کی ہمہ جہت مصروفیات ہوں۔ ان کے مجموعہ ہائے کلام بیر بہوٹی اور عشق تھا سے چند اشعار ملاحظہ فرمائیے گا جو ان کی شاعرانہ انفرادیت کے آئینہ دار ہیں۔ ہر ایک لمحہ نئی خواہشوں کی قید میں ہے، ہمیں سکون ہمارا بدن نہیں دیتا، ہمارے نام نہ ماضی نہ کوئی مستقبل، ہم اپنی حالت خستہ پہ حال اوڑے ہیں۔ نئی تعمیر میں جتنے بھی ہیں بند کمرے ہیں، گھروں میں اب تو روشن دان سوچا ہی نہیں جاتا۔ ہے عبادت لہو کی گردش میں جسم کا یہ طواف کرتا ہے، اب تو اپنا نہیں رہا میں بھی، جانے کس کس کا ہو چکا ہوں میں۔ چاہتے دونوں یہی ہیں سلسلہ زندہ رہے، مسئلے کا حل نہ نکلے مسئلہ زندہ رہے۔ دوسرے ہو کر بھی دونوں ایک تھے، تیرے ہونے کا یقین تھا عشق تھا، مجھے یقین تھا تیری موجودگی کا، پھر بھی طبیعتاً میں گما سے شروع کرتا ہوں۔ سب کا انجام ایک جیسا ہے، ذائقہ تو فقط زباں تک ہے۔ ہم درد کی تاثیر بیاں کرتے ہیں صاحب، ہم لوگ یوں ہی مرث یا قانی نہیں کرتے۔ بجھاؤ تم بھی اسے پھونک مار کر قیصر، کوئی چراغ کی لو میں دہن نہیں دیتا۔ شکریہ۔ ایک غزل کے چند شعر حاضر کر رہا ہوں۔ کسی کو فکر جو دی ہے تو فن نہیں دیتا، کسی کو فکر جو دی ہے تو فن نہیں دے، وہ سب کو ایک ساتھ طرز سخن نہیں دیتا۔ کسی کو فکر جو دی ہے تو فن نہیں دیتا، وہ سب کو ایک ساتھ طرز سخن نہیں دیتا۔ اور نسیم بھائی، میں اپنی خانہ نشینی میں ہر طرح خوش ہوں، میں اپنی خانہ نشینی میں ہر طرح خوش ہوں، نہ دے کوئی جو مجھے انجمن نہیں دیتا۔ میں اپنی خانہ نشینی میں ہر طرح خوش ہوں، نہ دے کوئی جو مجھے انجمن نہیں دیتا۔ اسے خبر ہے میں اپنی خانہ نشینی میں ہر طرح خوش ہوں، نہ دے کوئی جو مجھے انجمن نہیں دیتا۔ اسے خبر ہے معراج، اسے خبر ہے کہ طرز خطاب جانتا ہوں، اسے خبر ہے کہ طرز خطاب جانتا ہوں، اسے خبر ہے کہ طرز خطاب جانتا ہوں، اسی لیے مجھے اذن سخن نہیں دیتا۔ اسے خبر ہے کہ طرز خطاب جانتا ہوں، اسی لیے مجھے اذن سخن نہیں دیتا، اسی لیے مجھے اذن سخن نہیں دیتا۔ اور یہاں تمام ناقدین اور دانشور سب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی نظر ایک شعر کر رہا ہوں اور شاید ہماری زندگی سے یہ بہت مطابقت رکھتی ہے، تو میں پیش کر رہا ہوں یہ شعر۔ دیکھیں کہ نہ دے کوئی جو مجھے انجمن نہیں دیتا، بڑے نصیب سے ملتی ہے ایسی جامہ دری، بڑے نصیب سے بڑے نصیب سے ملتی ہے ایسی جامہ دری، بڑے نصیب سے ملتی ہے ایسی جامہ دری، خدا ہر ایک کو دیوانہ پن نہیں دیتا۔ اور بجھاؤ تم بھی اسے مار کے قیصر، بجھاؤ تم بھی اسے پھونک مار کے قیصر،
کوئی چراغ کی لو میں دہن نہیں دیتا. زندگانی کا فلسفہ مٹی، زندگانی کا فلسفہ مٹی، آگ پانی ہے اور ہوا مٹی، آگ پانی ہے اور ہوا مٹی. ملاحظہ فرمائیں، تیرے دکھ کا علاج ہے سونا، تیرے دکھ کا علاج ہے سونا، میرے ہر درد کی دوا مٹی، میرے ہر درد کی دوا مٹی، آگ پانی ہے اور ہوا مٹی، آگ پانی ہے اور ہوا مٹی، آگ پانی ہے اور ہوا. ایک ننھے سے چیز کو ایک دن، ایک ننھے سے چیز کو ایک دن کر ہی دیتی ہے کیا سے کیا میٹھی، آگ پانی ہے اور ہوا میٹھی. شیخ نے کہا جس کو غم تھا میرے نہ ہونے کا، جس کو غم تھا، جس کو غم تھا میرے نہ ہونے کا، سب سے پہلے وہ دے گیا مٹی، سب سے پہلے وہ دے گیا مٹی. اچھا شعر مکرر محترم، مکرر، بہت خوب. جس کو غم تھا اچھا کہا ہے. میرے نہ ہونے کا، سب سے پہلے وہ دے گیا مٹی، سب سے پہلے وہ. تو بھی روتا ہے میں بھی روتا ہوں، تو بھی روتا ہے میں بھی روتا ہوں، بھائی چھوڑ کر گیا مٹی، بھائی کیوں چھوڑ کر گیا مٹی، آگ پانی ہے اور ہوا مٹی. دیکھیے خاص محاورہ ہے ہندوستان کا، مانو دیوتا ورنہ پتھر. اب آپ شعر دیکھیے بنانے کی کوشش کیے. آگ پانی ہے اور ہوا، دل سے جو مانیے تو سب کچھ ہے، دل سے جو مانیے تو سب کچھ ہے، دل سے جو مانیے تو سب کچھ ہے، ورنہ سب دیوی دیوتا مٹی، ورنہ سب دیوی دیوتا مٹی، آگ پانی ہے اور ہوا مٹی، آگ پانی ہے اور ہوا مٹی. اور یہ آخری شعر سنا رہا ہوں، بڑا نہیں جانا. ایک غزل زندگی بھی ہے کیسر، ایک غزل زندگی بھی ہے کیسر، ایک غزل زندگی بھی ہے کیسر، جس کا انتم ہے قافیہ میٹھی، جس کا انتم ہے قافیہ میٹھی، آگ پانی ہے اور ہوا میٹھی. گھر میں ہجراں ایشے تنہائی میں کم کرتے رہے،
इस तरह तेरे बिछड़ जाने का गम करते रहे। सलीम भाई, क्या गमे जाना, क्या गमे जाना, गमे दौरा सभी थे एक से। क्या गमे जाना, गमे दौरा सभी थे एक से, हाथ से जो दिल पे गुजरे हम रकम करते रहे। हाथ से जो दिल पे गुजरे हम रकम करते रहे, हाथ से जो दिल पे गुजरे हम रकम करते रहे। वो समझ बैठे खुदा खुद को गजब तो ये हुआ, वो समझ बैठे खुदा खुद को गजब तो ये हुआ, हम जबीने शौक जिनके आगे खम करते रहे। समझ बैठे खुदा खुद को गजब तो ये हुआ, वो समझ बैठे खुदा खुद को गजब तो ये हुआ, हम जबीने शौक जिनके आगे खम करते रहे। ये सुनिएगा कि असल में मुश्ताक साहब सुनो, क्या असल में उनको तो नफरत थी मेरे दस्तार से। उनको तो नफरत थी मेरी दस्तार से, असल में उनको तो नफरत थी मेरी दस्तार से। और वो नाअहल मेरा सर कलम करते रहे, और वो नाअहल मेरा सर कलम करते रहे, और वो नाअहल मेरा सर कलम करते रहे। काम आया वक्त पर कैसर वही जामे सिपाल, काम आया वक्त पर कैसर वही जामे सिपाल, उम्र भर बेकार मदहे जामे जम करते रहे। किताबों पर तबसरे और अलंकारों के तारुफ पर मुश्तमिल हमारा प्रोग्राम वरक वरक चेहरा